अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नसीम कुरैशी और आप देख रहे हैं आपका अपना फेसबुक और यूट्यूब चैनल। ये पुलिस मुकाबलों की एक लहर चल रही है। पुलिस मुकाबले क्यों हो रहे हैं और पुलिस मुकाबले रोज़ाना रोज़ाना डिस्कस किए जा रहे हैं। रोज़ाना आप देखें, आपको अखबारात में कोई ना कोई लाहौर में, कान्हा में, शेखुपुरा में, फैसलाबाद में पुलिस मुकाबलों का की आवाज़ आ रही है, शोर आ रहा है, जिस पे लोग बहुत सारा डिस्कस भी कर रहे हैं। पुलिस के हवाले से ये बातें भी कर रहे हैं कि पुलिस मुकाबले क्यों हो रहे हैं। वो जैसे कि हाफ़िज़ाबाद में जो एक सानिया हुआ था, मैं इसको सानिया बोलूँगा, बड़ा ऐसा फ़ेल था, इंसानियत सोज़ और दरिंदगी की इंतहा थी। उसके 3 मुल्ज़िमों को पुलिस मुकाबले में पार कर दिया गया और वहाँ के एक चौथा मुल्ज़िम इकराम, जिसके पीछे अभी पुलिस पड़ी हुई है, उसको ढूँढ रही है। उसके भाई ने कोर्ट में से भी रिलीफ़ लेना चाहा कि उसके भाई जो है ना इनोसेंट है। ख़ैर लेट्स सी, देखते हैं उसका क्या बनता है। लेकिन मैं पुलिस मुकाबलों पे बात कर रहा हूँ। वो ये है, ये पुलिस मुकाबलों की जो लहर एकदम से आई है, ये लहर एकदम से हाईलाइट होना शुरू हुई क्योंकि सीसीडी एक नया डिपार्टमेंट बना और सैयद ज़फ़र चड्ढा साहब हैं, बड़े ज़बरदस्त पुलिस ऑफिसर हैं और ये डीजी एंटी करप्शन भी थे और इन्होंने बहुत सारे करप्शन के केसेस को सॉल्व भी किया और इसके साथ ही इनको एक स्पेशल टास्क दिया गया। और इन्होंने वो क्यों दिया गया कि क्यों बहुत सारी खराबी पैदा हो चुकी हुई थी। मतलब पुलिस ऑफिसर जो थे बाज़, ये जो खतरनाक गैंगस्टर्स हैं, खतरनाक मुल्ज़िम हैं, इनको हाथ नहीं डालते थे। तो उन्होंने फिर कहा कुछ ऐसा करना चाहिए, ऐसा सोचा करना चाहिए जिसमें इसको कंट्रोल किया जाए। और ये ऐसा नहीं है कि पुलिस मुकाबले बिला वजह हो रहे हैं और जिनको पुलिस मुकाबला किया जा रहा है कि वो बड़े इनोसेंट लोग हैं या बड़े शरीफ लोग हैं। हाल ही में जो पुलिस मुकाबला फैसलाबाद में हुआ, शाह गैंग जिसको कहा गया, उसमें जो चारों मुल्ज़िमों को पुलिस मुकाबले में हलाक किया गया, उनको कोई इत्तला मिली थी, उनको मुकबर से बकर के करीब दे वाली कोई जगह है, तो वहाँ पे जब उन्होंने छापा मारा तो पुलिस आगे से उन्होंने मज़ामत की और फायरिंग शुरू कर दी, जिसमें 4 मुल्ज़िमान मारे गए और चारों के चारों मुल्ज़िमान के ये पूरा रिकॉर्ड अब मैं ले आया हूँ, ये मेरे पास है। और ये इसी वजह से लेकर आया हूँ कि मैं भी इसी तहकीक को कर रहा था कि ये पुलिस मुकाबले क्या हो रहे हैं। लेकिन अभी तक जो पीर साहब ने मुझे बताया है इस हवाले से, पीर जी का कहना ये है कि ये एक कोई लिस्ट बनी है इनके पास, कोई बड़ी सी एक लिस्ट है, कोई 5,000 से ज़ायद या लगभग नोटोरियस किस्म के ख़तरनाक लोग हैं, जो देखा जाए तो माशरे के लिए ख़तरा हैं और उनका माशरे के अंदर उनकी कोई गुंजाइश नहीं है। दरिंदा सिफ्त लोग हैं और उन सब लोगों की लिस्ट बनी और बारी-बारी उनको वो फारिग होंगे या फिर जो भी उनका कैफ़रे किरदार पे ज़ाहिर है, ये जो मुल्ज़िम हैं, जो जितने भी हैं, इनको छुड़वाने वाले बहुत ज़्यादा हैं। तो जब मुल्ज़िम को पता, क्योंकि उनको पता है कि हम कब पकड़े गए तो बुरा हाल होगा। तो बख्शिश अब किसी की नहीं है। तमाम जो सीरियस किस्म के जो लोग हैं, जो चाहे वो डकैत हैं, चाहे वो गाड़ी चोर हैं, चाहे मोटरसाइकिल चोर हैं, जिसके अवाम तंग है, तो उनको चाहिए कि अपना किबला दुरुस्त कर लें। अब उनकी माफ़ी किसी की भी नहीं होनी। अभी हाल ही में जो एक जो है ना, उमैर उर्फ़ उमैरी नामी एक शख्स जिसका इनकाउंटर हुआ, वो किसी और इश्तिहारी को गए थे वहाँ पे, जो 2 और मारे गए वहाँ बंदे, उनमें से एक ये बंदा भी था। इस बंदे की हिस्ट्री क्या पता चली, उसकी पता ये चली, ये लड़कियों को, लोगों की, ख़वातीन को, जो वर्किंग वुमेन थी, जो लोगों की कुछ भी, जिसमें डॉक्टर, जिसमें स्कूल टीचर और जिनमें हेल्थ विज़िटर, ये जो इस तरह की जो ख़वातीन जो वर्किंग वुमेन्स थी ज़्यादातर और शादीशुदा थीं, ये उनको शिकार करता था। उनको सोशल मीडिया के ज़रिए, मोबाइल फ़ोन के ज़रिए उनको ट्रैप करता था। ट्रैप करके उनको अपने जाल में फँसा के जहाँ भी बुलाता था, ज़बरदस्ती करता, उसकी वीडियो भी बना लेता था। यहाँ तक कि अगर कोई किसी खातून के बारे में इसको पता चले कि ये इसका मर्दों में इंटरेस्ट नहीं, ख़वातीन में इंटरेस्ट है, तो इस खातून की आवाज़ कमाल तरीके से निकाल के ये उसको ट्रैप कर लेता था और उसका भी रेप करके उसकी भी वीडियो बनाता था। इस शख्स की वजह से ना कोई 7 से 8 ख़ानदान घर उजड़ गए, तलाक़ें हो गईं और कई जो है ना, हमें इत्तला मिली, जो खुदकुशियाँ भी हुई। तो ऐसे नासूरों का अगर सफाई हो रही है, तो मेरा ख़्याल है एक माशरे की सफाई के लिए कुछ बड़ा स्टेप लेना कोई बुराई नहीं है। लेकिन अभी तक जितने भी पुलिस मुकाबले हुए हैं, मुझे उसमें मुबैना तौर पे जो कोई फेक वाली कोई ऐसी बात नहीं मुझे नज़र आई। और अब बाकी आगे अल्लाह जानता है। और जो वो जितने पुलिस मुकाबले में लोग अभी तक मारे गए हैं, वो सब हिस्ट्री शीटर थे, सारे के सारे, सबका रिकॉर्ड था।
اور کوئی بھی انوسینٹ کوئی ایسی بات جیسے ماضی میں ایسے ہوتا رہا ہے, لوگ شکایت کرتے رہے ہیں کہ اس بندے کا کوئی ریکارڈ نہیں تھا, اس کے اوپر پرانی کوئی ایف آئی آر ڈال دی گئی اور ان کو زیادتی کر دی گئی. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, یہ بات بھی ٹھیک ہے, مجھے یاد ہے اچھی طریقے سے, یہ پرانی بات ہے, جب میں 2000 یا اس کے آگے پیچھے کی, تو مجھے ہمارے محلے میں ہمارے دوست ہیں, تو انہوں نے آ کے رات کو مجھے 12-1 بجے بولا کہ یار ہمارے بھائی کو نے پولیس نے مار دینا ہے, نویں کوٹ میں تھا کہیں اس کا. تو میں نے کہا نہیں یار ایسے کیسے ہو سکتا, تمہیں کس نے بتایا کہ ہم اسے کھانا دینے گئے تھے؟ میں کہا جب تم کھانا دینے گئے تو پھر کیسے مار سکتے ہیں؟ خیر یہ بات ہو گئی, میں نے ان کو کہا جی کل چلتے ہیں, کل چلے. میں نے نارمل تھی بات, کرائم رپورٹنگ کر رہے تھے میں, تو صبح 7 بجے 6-7 بجے قریب انہوں نے دروازہ کو پیٹا اور میں گیا, انہوں نے مار دیا. مجھے بڑا افسوس ہوا, میں اس لڑکے کو بھی جانتا تھا, وہ کوئی کرمنل نہیں تھا, وہ ایریا کا تھا, وہ فیملی موجود ہے. پھر اس کے بعد کچھ عرصے کے بعد ایک میرے چھوٹے بھائی کا دوست تھا, خورم نام کا لڑکا تھا, سوڈی وال کا رہنے والا تھا. سوڈی وال میں بڑے گینگسٹر ماضی میں ہوئے ہیں, تو وہ ان گینگسٹر وغیرہ اپنا پڑھتا تھا, اسکول جاتا تھا, آتا تھا, وہ کسی گینگسٹر وغیرہ کی خوشامد وغیرہ نہیں کرتا, تو ان کو اس پہ اعتراض تھا. اکثر گینگسٹر کے جو پنٹر ہوتے ہیں چھوٹے موٹے, ان کو وہ پھینٹی وینٹی لگا دیتا تھا جب اسے الجھتے تھے, ان کو بڑا اس سے پرابلم تھی. تو مجھے ایک دن اطلاع ملی کہ اس کو نماکوٹ سرکل کی پولیس نے پکڑ لیا ہوا اور اس کا بھی انکاؤنٹر ہو جائے. میں نے کیونکہ پہلا ایکسپیرینس تھا, میں فوری بھاگتا ہوا گیا, وہاں مقصود میمن صاحب تھے, اے ایس پی مقصود میمن, اور آج کل وہ ایڈیشنل آئی جی ہیں کراچی میں, سچا واقعہ بتا رہا ہوں. تو میں نے ان سے جا کے بات کی بندے کی, انہوں نے بتایا بڑا نوٹوریس ہے یہ, اس کے اوپر ایف آئی آرز ہیں, یہ ہے وہ فلان ٹمکان ہے. تو میں نے کہا نہیں اس کا ایسا کچھ نہیں ہے, غلط ہے, یہ بچے کی ایج دیکھیں. میں نے کہا مجھے دکھائیں, رزلٹ دکھائیں, وہ ایف آئی آر دکھائیں. انہوں نے ریکارڈ دکھایا, اس پہ لکھا ہوا یہ 392 فلانی, یہ کافی ساری ایف آئی آر, اس پہ 10-12 ایف آئی آر تھیں. ان میں سے اچانک ہی میں نے ایک ایف آئی آر پہ نظر پڑی, تو وہ ایف آئی آر کوئی 9 ایئرز یا 8 ایئرز پرانی تھی, اور لڑکے کی ایج تھی 16 ایئرز اولڈ, 16 یا 17. تو میں نے میمن صاحب سے کہا سر یہ مجھے بتائیں, یہ اس نے جرم کب کیا, اتنے بندوں کو کیسے اس سے پھینٹی لگا سکتا ہے اور فائرنگ کر سکتا ہے, یہ کر سکتا ہے, یہ بس کیسے لوٹ سکتا ہے اتنا سا بچہ. انہوں نے کہا ہاں بات تو ٹھیک ہے. انہوں نے پھر اس کو لان توان کی, ان کی کلاس لی, جو بھی کر رہے تھے, وہ فرمائشی انکاؤنٹر تھا. تو وہ پھر اس کو 13ویں پینٹ کا چلان کیا, اگلے دن اس کی بیل ہو گئی. تو میں اس میں یہ کہانی سنانے کا, یہ ٹرو سٹوری سنانے کا مطلب یہ تھا کہ ماضی میں ایسے ہوتا رہا ہے, لیکن اب جو مجھے اطلاعات ہیں سی سی ڈی ایسا نہیں ہو سکتا. اور مجھے یہ معلوم ہے کوئی 10-12 بڑے آفیسرز کی وہ ٹیم ہے, یہ آف دی یہ بات ہے, وہ بیانہ طور پر یہ بات ہے, یہ پیر جی نے مجھے بتایا کہ یہ سینئر افسران کی ہے, جو ملزموں کی گائے بغیر دیکھتے ہیں, چیک کرتے ہیں, ریکارڈ دیں. ایون کہ اس کے ایریا میں جا کے, اس کے محلے میں جا کے, اس کے مقامی ایس ایچ او سے اس کے علاقے میں جا کے اس کی باقاعدہ پوری پڑتال کی جاتی ہے ہر ملزم کی. تو ناظرین اب یہ ہے کہ یہ پولیس مقابلے کیوں ہو رہے ہیں, تو ہم دیکھتے ہیں اس کو آگے چل کے. ابھی تک تو جو انہوں نے پولیس مقابلے جو لوگ مارے ہیں, ہم سب سے پہلے اعتراض کرنے والے ہیں, کیونکہ مارفہ عدالت نہیں ٹھیک, لیکن پولیس یہ کہتی ہے کہ ہم ملزم کو اپنی قانونی کارروائیاں پوری کرنے کے لیے, ظاہر ہے انہوں نے موقع دیکھنا ہوتا ہے, موقع ملاحظہ کرنا ہوتا ہے, چیزیں برآمد کرنی ہوتی ہے اور برآمدگی کرنی ہوتی ہے, اسلحہ برآمد کرنا ہوتا ہے یا کچھ اور برآمد کرنا ہوتا ہے, یا ملزم گرفتار کرنے ہوتے ہیں, تو پولیس ان کو ساتھ لے کے جاتی ہے. اور ایسے میں اگر اس کو کوئی جاننے والے اس کے دوستوں کو پتہ چلے, ظاہر ہے وہ بھی کرمنل ہوں گے, تو وہ چھڑانے کے لیے آ جاتے ہیں, تو واردات ہو جاتی. فیصل آباد میں ایسا نہیں ہوا, فیصلہ مخبری پہ پولیس گئی اور چھاپا مارا, تو وہاں پہ کراس فائرنگ ہوئی اور 2 گھنٹے تک یہ چلتا رہا. تو لیٹس سی, دیکھتے ہیں. اور ابھی تک تو کوئی ایسی چیز نظر نہیں آئی, اگر نظر آئے گی تو سب سے پہلے ہم ہی تنقید کریں گے. آئندہ نئے کانٹینٹ کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.